खेलों का हफ्तावार प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी का ताज़ा शुमारा लेकर टीम खेल और खिलाड़ी नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर है। हम सभी का सलाम कबूल कीजिए। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जहां हम इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ आउटडोर और इंडोर स्पोर्ट्स में हमारे खिलाड़ियों की, जी हाँ, लोकल खिलाड़ियों की जो शिरकत है आप तक पहुँचाते हैं, उनकी परफॉर्मेंसेस को पहुँचाते हैं मुख्तलिफ आउटडोर और इंडोर स्पोर्ट्स में। कुदरत ने मुख्तलिफ तहाइफ से जम्मू कश्मीर को बख्शा है, खासकर वादी को बख्शा है। उसमें पहाड़ हैं, दरिया हैं और मुख्तलिफ नेचुरल जो हैं स्पॉट्स हैं। एडवेंचर स्पोर्ट्स लवर्स वहाँ पहुँचते हैं और अपने पसंदीदा खेलों में शिरकत करते हैं। आज के प्रोग्राम में एक ख़ास एडवेंचर स्पोर्ट की बात होगी, जिसके बारे में जो है आप वेट कीजिए कौन है मेहमान और क्या बात होगी। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हस्ब दस्तूर लोकल स्पोर्ट्स की खबरों से। चलते हैं इसके राउंड अप के लिए मेरे साथी फारूक अहमद के पास। दोस्तों आदाब। गुज़श्ता हफ्ते के दौरान जम्मू कश्मीर की टीमों और उनमें शामिल खिलाड़ियों ने क्या कुछ किया मुल्क भर की खेलों में खास, इसके अलावा मुकामी सतह की दीगर खेलों से जुड़ी खबरों पर भी डालते हैं एक नज़र इस राउंड अप के साथ। हरियाणा में मुनक्कद होने वाली सब जूनियर फर्स्ट वॉलीबॉल नेशनल चैंपियनशिप 2025 में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर से 25 खिलाड़ियों पर मबनी दस्ता चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए तैयार। इस चैंपियनशिप में मुल्क भर से वाबस्ता 8,000 से ज्यादा खिलाड़ी करेंगे शिरकत। चंडीगढ़ में जारी 7वीं कौमी ताइक्वांडो चैंपियनशिप 2024-25 के दौरान जम्मू कश्मीर के खिलाड़ियों ने 14 मेडल जीत लिए, जिसमें 6 गोल्ड, 7 सिल्वर और 1 ब्रोंज का मेडल है शामिल। ये चैंपियनशिप 25 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल के दरमियान हुई मुनक्कद। नशा मुक्त भारत अभियान के तहत महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के ज़ेर एहतमाम जून नार्बल में हुआ साइकिलिंग चैंपियनशिप 2025 का शानदार इनेकाद। चैंपियनशिप में जून के मुख्तलिफ तालीमी इदारों से ताल्लुक रखने वाले अंडर 14 और 17 एज ग्रुप्स के 200 से ज्यादा खिलाड़ियों ने की शिरकत। माई यूथ माई प्राइड प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट रियासी में जारी जोनल लेवल स्पोर्ट्स मीट 2025 का प्रोग्राम हुआ मुकम्मल, जिसमें जिले के मुख्तलिफ जोन से वाबस्ता अलग अलग उम्र के 400 से ज्यादा तलबा व तालिबात ने मुख्तलिफ खेलों में की शमूलियत। दिल्ली में मुनक्कद 68वीं नेशनल स्कूल गेम्स 2024-25 के दौरान जम्मू कश्मीर से वाबस्ता अंडर 14 और 19 एज ग्रुप्स के तलबा व तालिबात ने मुख्तलिफ खेलों में 22 तमगे जीत लिए, जिसमें 12 गोल्ड, 8 सिल्वर और 2 ब्रोंज के मेडल है शामिल। इन खिलाड़ियों ने इससे पहले भी इसी चैंपियनशिप में कई जोरों में कई मेडल जीते थे। जम्मू कश्मीर पुलिस के ज़ेर एहतमाम सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट बारामूला में जारी वुमेन्स वॉलीबॉल टूर्नामेंट 2025 हुआ इख्तिताम पजीर। फाइनल मुकाबले में खेलो इंडिया सेंटर बारामूला ने डिस्ट्रिक्ट गांधरबल को हराकर मुकाबला जीत लिया। माई यूथ माई प्राइड प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा में जारी बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024-25 खुश असलूबी के साथ हुई मुकम्मल। चैंपियनशिप में जिले भर से वाबस्ता मुख्तलिफ एज ग्रुप्स के 300 से ज्यादा तलबा व तालिबात ने जोश के साथ की शिरकत। चाइना में मुनक्कदा वर्ल्ड वुशु सांडा चैंपियनशिप 2025 में जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले रजत चारक ने 85 किलोग्राम जुमरे में मुल्क को दिलाया चांदी का तमगा। रजत ने इससे पहले भी कई मरतबा मुख्तलिफ इवेंट्स में बेहतर मुकाम किया हासिल। शहर शरीफ में जारी वॉलीबॉल कप 2024-25 हुआ मुकम्मल। फाइनल मुकाबले में हयातपुरा वॉलीबॉल क्लब ने कश्मीर एलीट वॉलीबॉल क्लब को 2-0 के सेट से हराकर टाइटल किया अपने नाम। टूर्नामेंट में मुख्तलिफ इलाकों से वाबस्ता 14 वॉलीबॉल क्लब्स ने की थी शिरकत। जम्मू कश्मीर पुलिस के ज़ेर एहतमाम जम्मू के गुलशन ग्राउंड पर जारी इंटर बटालियन स्पोर्ट्स मीट 2025 का प्रोग्राम हुआ मुकम्मल। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ बटालियन से ताल्लुक रखने वाले 4,000 से ज्यादा खिलाड़ियों ने बढ़ चढ़ कर की शिरकत। श्रीनगर के टियासी टर्फ पर होगा कल से श्रीनगर प्रीमियर फुटबॉल लीग 2024-25 के बाकी मुकाबलों का इनेकाद। कल दिन में जम्मू कश्मीर बैंक 11 और स्टार कश्मीर FC की टीमें होंगी आमने सामने। DD कश चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से। इसके अलावा आप हमको YouTube पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी देख रहे हैं।
नाज़रीन यूट्यूब पर आप प्लेलिस्ट में जाइए डीडी कश चैनल के, वहां पर आपको खेल और खिलाड़ी के सभी एपिसोड्स मिलेंगे और जब ये प्रोग्राम नशर होगा उसके बाद कुछ ही देर बाद ये वहां पर भी अवेलेबल होगा। और अब नजर डालते हैं खास नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पर इस राउंड अप के साथ। आईपीएल में मुंबई इंडियंस की टीम कल राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ 100 रन की बड़ी जीत के साथ बन गई पॉइंट्स टेबल में टॉपर। 217 रन स्कोर करने के बाद मुंबई इंडियंस के बॉलर्स ने राजस्थान रॉयल्स को किया 117 रन पर आउट। आज होगा आईपीएल में गुजरात टाइटंस और सनराइजर्स हैदराबाद के माबैन मुकाबला। सनराइजर्स हैदराबाद ने 9 मैचेस में हासिल किए हैं सिर्फ 6 पॉइंट्स और है 9वें नंबर पर, और गुजरात टाइटंस है 9 मैचेस में 12 पॉइंट्स के साथ चौथे नंबर पर। आईपीएल के मैचेस बहुत उम्दा तरीके से आगे जा रहे हैं और मुंबई इंडियंस है टॉप पर। जॉर्डन के शहर अम्मान में एशियन जूनियर बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भारत के मुक्केबाजों ने दिखाई उम्दा कारकर्दगी, हासिल किए अंडर 15 और अंडर 17 बॉयज और गर्ल्स इवेंट्स में मुख्तलिफ कैटेगरीज के 15 गोल्ड, 6 सिल्वर और 22 ब्रोंज मेडल। स्पोर्ट्स लवर्स की बॉक्सर्स को खूब मुबारकबाद। मेजबान बांग्लादेश ने चिटागोंग के दूसरे टेस्ट में जिम्बाब्वे को 1 इनिंग और 106 रन की बड़ी शिकस्त से किया 2-4 और 2 टेस्ट की सीरीज को 1-1 से बराबरी पर किया खत्म। जिम्बाब्वे ने सिलहट के पहले टेस्ट में 3 विकेट से की थी बांग्लादेश के खिलाफ जीत दर्ज। मेहदी हसन प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे। एशियन हॉकी फेडरेशन कप के मेंस इवेंट में ओमान ने की कामयाबी हासिल। फाइनल में चाइनीज ताइपे को हराया 4-3 से और गोल्ड मेडल जीतकर एशिया कप मेंस हॉकी टूर्नामेंट के लिए किया क्वालिफाई। बांग्लादेश ने कजाकिस्तान को 3-0 से हराया और ब्रोंज मेडल जीता। खवातीन के एशियन हॉकी फेडरेशन कप के फाइनल में सिंगापुर की खवातीन टीम ने चाइनीज ताइपे की टीम को ही 3-2 से हराया पेनल्टीज पर। रेगुलेशन टाइम में मैच 1-1 से बराबर था। इसके साथ ही सिंगापुर ने भी क्वालिफाई किया एशिया कप के लिए। चैंपियंस लीग के फर्स्ट लेग सेमीफाइनल्स में इस हफ्ते इंटर मिलान ने बार्सिलोना के उसके मैदान पर 3-3 के स्कोर पर रोका। दोनों टीमों ने बेहतरीन खेल का किया मुजाहरा। इंटर के लिए डेंजिल डम्फ्रीज ने दागे 2 गोल। दूसरे सेकंड लेग सेमीफाइनल में मुकाबला हुआ फ्रांस के क्लब पेरिस सेंट जर्मान का लंदन में मुकामी टीम आर्सेनल के खिलाफ और 1-0 से कामयाबी दर्ज की पेरिस सेंट जर्मान ने। सेकंड लेग सेमीफाइनल 7 और 8 मई को खेले जाएंगे। 1 जून को होगा चैंपियंस लीग का फाइनल। साल रवां का दूसरा ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट माह रवां के आखिर पर पेरिस में खेला जाएगा। जी हां, फ्रेंच ओपन होगा रोलां गैरस में। इस सिलसिले में मुख्तलिफ खिलाड़ी आजकल मैड्रिड ओपन में तैयारी कर रहे हैं और इसके बाद इटालियन ओपन पहुंचेंगे क्ले कोर्ट की तैयारी के लिए। खराब फॉर्म से जूझ रहे नोवाक जोकोविच ने विड्रॉ किया है इटालियन ओपन से और सऊदी फुटबॉल में शिरकत करने वाली क्लब अल नसर को जापान के क्लब कावासाकी ने 3-2 से हराया एएफसी चैंपियंस लीग के सेमीफाइनल में और फाइनल के लिए कावासाकी टीम ने क्वालिफाई किया, जहां पर वो अब सऊदी की एक और टीम अल अहली के खिलाफ फाइनल खेलेगी। और अब नाज़रीन, आपको इंतजार होगा आज के मेहमान से मिलने का। तो कौन है मेहमान और किस पर होगी बात, यह आपको बताएंगे रोशन ख्याल। दोस्तों, 1953 का वाकया है। यही महीना था, मई का महीना, 29 तारीख थी। न्यूजीलैंड के सर एडमंड हिलरी और नेपाल के तेंजिंग नोर्गे, जो कि शेरपा थे, इन्होंने माउंट एवरेस्ट को सर किया। 8,440 मीटर की बुलंदी पर पहुंचे, जहां तब तक कोई नहीं पहुंचा था। हालांकि माउंटेनियरिंग का खेल 18वीं सदी में शुरू हुआ, लेकिन यह अपनी ज़नीथ पर पहुंचा 1953 में। तब से लेकर अब तक काफ़ी ये मशहूर खेल है और एडवेंचर स्पोर्ट्स में टॉप पर माना जाता है। वादी कश्मीर भी पहाड़ों से घिरी हुई है। यहाँ पर भी बहुत सारे पहाड़ हैं, बहुत खूबसूरती है। कुदरत की आगोश में हम सब हैं और ये पहाड़ हमको अक्सर बुलाते हैं कि आओ हमारे दामन में आ जाओ और कुदरत के बहुत करीब पहुंच जाओ। कई ऐसे जियाले हैं, कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि पहाड़ों की आवाज़ सुनकर उनकी तरफ राग़िब होते हैं। ऐसे ही एक खिलाड़ी आज हमारे मेहमान हैं। आइए मिलते हैं ज़ीशान मुश्ताक से। ज़ीशान, इस प्रोग्राम में खैर मकदम है आपका। बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ीशान, पहली बार आपने पहाड़ की आवाज़ कब सुनी? 2018 अप्रैल 2018 में पहली बार जब मुझे बुलावा आया कि पहाड़ पर जाना है, घूमने जाना है, तो उसके बाद मैंने पीछे नहीं देखा और मेरी लाइफ ही बन गई है पहाड़। पहली बार कौन से पहाड़ की तरफ गए आप? वहां आपने क्या किया? कितने लोगों का ग्रुप था? और वहां से जो लेसन आपने हासिल किया
اس نے آپ کو آگے کوہ پیمائی میں माउंटेनियरिंग میں بہتری کرنے کی کس حد تک ترغیب دیا؟ میں جو ہائکنگ پہ گیا تھا لوکل माउंटेनियरिंग کلب کشمیر کا ہے، جموں کشمیر माउंटेनियरिंग ہائکنگ کلب، تو ان کے ساتھ ان کا ایک سنڈے پروگرام ہوتا ہے جو سنڈے لوگوں کو ٹریکس پہ لیتے ہیں، تو انہی کے ساتھ میں نے سائن اپ کیا تھا، تو میری لائف کا پہلا ٹریک تھا، تو ان کے ساتھ میں گیا. ہم گئے تھے کلن گاندربل سائڈ. اچھا. میں اوپر ایک 2 الپائن لیکس ہے، اسے کہتے ہیں کھیمسر اور یمسر، تو وہ میری لائف کا پہلا ہائک، پہلا پہاڑ جو میں نے دیکھا، وہ پہلی الپائن لیکس جو میں نے دیکھی ہے. دیکھیے माउंटेनियरिंग کے ساتھ بہت سارے ڈسپلنس ہیں. ایک تو माउंटेनियरिंग جو کہ واسٹ گیم ہے، اور اس میں ہائکنگ بھی آتی ہے. ہاں جی. اس میں راک کلائمبنگ بھی آتی ہے. اس میں آپ کا سپورٹ جو ہے جسے آئس کلائمبنگ کہتے ہیں وہ بھی آتی ہے. ان میں کیا فرق ہے اور ان میں کیا مماثلت ہے؟ سب میں ایک ہی کامن ہے، پہاڑ. سب آؤٹ ڈور سپورٹس ہے، سب میں ایک ہی کامن چیز ہے، وہ ہے سب پہاڑوں میں ہوتا ہے. آئس کلائمبنگ ہو، راک کلائمبنگ ہو یا ہائکنگ ہو. ہائکنگ میں انسان ہائکس پہ جاتا ہے، راک کلائمبنگ میں انسان کلائمبنگ کے لیے پتھر جہاں پہ کلفس ہو وہاں پہ جاتا ہے. اینڈ آئس کلائمبنگ میں بھی انسان 2 ٹائپس کی ہوتی ہے، ایک جو خالی ونٹر میں ہوتی ہے اور ایک جو خالی فل آل اراؤنڈ دا ایئر ہوتی ہے. اینڈ ان سب کو اگر ملایا جائے تو یہ سب ایک بیسس بنتی ہے ماؤنٹین کلائمبنگ کی. ایک ننھا سا کھلاڑی اگر माउंटेनियरिंग کرنا چاہے تو اس کو کن کھیلوں کا اور کن چیزوں کا پہلے ایکسپیرینس کرنا چاہیے؟ کیونکہ دیکھیں نا माउंटेनियरिंग میں آپ کو بہت زیادہ اسٹیمنا ہونا چاہیے. آپ کو یو شوڈ ہیو دیٹ گٹ اینڈ دیٹ اسٹرانگ ول. کیونکہ دیکھیے माउंटेनियरिंग ایک ایسا کھیل ہے جس میں آپ کو ایک چیلنج کیا جاتا ہے. اٹس این ایڈونچر گیم. So you can face difficult situations in life also. What are the essentials, what are the salient features of this game and what a young player should take note of? ہم کو ایک اگر کسی کو بھی माउंटेनियरिंگ میں جانا ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے. یہ خالی اگر میری فزیکل اسٹرینتھ کتنی ہائی لیول کیوں نہ ہو، جب تک میرے پاس وہ موٹیویشن اندر سے آئے گی یا مینٹل اسٹرینتھ میں بلڈ کروں گا، تب تک میں ایزی سے ایزی پیک بھی کلائم نہیں کر پاؤں گا. ہمیں لگتا ہے کہ پہاڑ چلو ٹھیک ہے جائیں گے، لیکن ہم وہاں پہ انسان کو فزیکل اسٹرینتھ سے زیادہ مینٹل اسٹرینتھ استعمال کرنی پڑتی ہے. کیونکہ وہاں کوئی نہیں ہوتا ہے. ہاں وہاں کوئی نہیں ہوتا. آپ قدرت کی باہوں میں ہوتے ہیں. پہاڑ پر جب آپ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کے ساتھیوں کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا. جی نہیں، کوئی اشجار ہوتے ہیں، برف ہوتی ہے، پہاڑ ہوتے ہیں، اور اسی طرح کہیں کہیں آپ کو جھرنے ملتے ہیں. دا بیسٹ ویو کمس آفٹر دا ہارڈسٹ کلائمب اٹ از سیڈ. سو it is not the mountain we conquer but ourselves, exactly, said by Edmund Hillary. تو آپ کی جو ڈیفینیشن ہے माउंटेनियरिंگ کی وہ کیا ہے؟ انسان جب پہاڑوں سے واپس آتا ہے وہ خالی انسان بن کر نہیں آتا ہے، وہ بہت سارے لیسن سیکھتا ہے. یہ بتائیے کون کون سے کورسز آپ نے کیے؟ یہ میں نے بیسک माउंटेनियरिंگ اینڈ بیسک اسکی کورس جواہر یونیورسٹی آف माउंटेनियरिंگ اینڈ یونیورسٹی سے کی ہے. یہ ان کی رپورٹ سرٹیفکیٹس ہے. میں نے فرسٹ گریڈ ہمیشہ حاصل کیا ہر ایک اسپورٹ میں جہاں جہاں میں نے کورس کیے تھے. یہ آئس کلائمبنگ کمپٹیشن میں نے جیتا تھا جو جواہر انسٹیٹیوٹ آف माउंटेनियरिंگ اینڈ ونٹر اسپورٹس نے آرگنائز کیا تھا، یہ میں نے جیتا تھا. آئس کلائمبنگ کے بارے میں تھوڑا تفصیل سے بتائیے. دیکھیے ہم لوگ جانتے ہیں माउंटेनियरिंگ آپ جاتے ہیں پہاڑ پہ، پہاڑ کو سر کرتے ہیں، ہائی پیک پہ پہنچتے ہیں اور وہاں پر کچھ دیر ٹھہرتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں. لیکن واٹ از دس آئس کلائمبنگ؟ آئس کلائمبنگ ہمارے پاس جو ہی ونٹر آتا ہے 2 واٹر فالز ہمارے فریز ہوتے ہیں. بتائیے اس کی انسٹرومنٹس کیا کیا؟ یہ اسے کہتے ہیں آئس ایکس، جس کی وجہ سے انسان کلائم کرتا ہے. ہینڈ ٹولس. جی. اس سے گرپ آتی ہے. ہاں یہ ہے کریمپونس، یہ جوتے میں لگتے ہیں. اچھا یہ بھی اسپیشل بوٹس؟ ہاں اسپیشل بوٹس ہوتے ہیں. اور یہ جو روپ وغیرہ؟ یہ روپس ہوتی ہے، کلائمبنگ روپس ہوتی ہے، نارمل روپس نہیں ہوتی ہے. اینڈ یہ آئس میں اینکر بنا رہا ہوں یہاں پر آئس سکیور کی وجہ سے. اور چھوٹے چھوٹے آپ کے پاس وہ ہکس جیسے ہکس ہوتے ہیں، انہیں کیرابینرز کہتے ہیں. ان کا پرپز کیا ہوتا ہے؟ ان کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں اپنے آپ کو اٹیچ کرنا ہوتا ہے اکوپمنٹس کے ساتھ. یہ مشین کیا ہے؟ یہ بلے ڈیوائس ہے، اس سے کلائمبر کو سیفٹی ملتی ہے. اور یہ آئس سکریو ہے. اس سے آپ پہاڑ کے اندر اس میں آئس میں ہم سوراخ کر کے فکس کرتے ہیں اینکر. ٹھیک ٹھیک. یہ ایک کلائمب ہے ایک. تو جب کلائمب کا آپ فیصلہ کرتے ہیں، روٹ کا کیسے ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور آپ کن لیٹسٹ اکوپمنٹس کا یا ٹیکنالوجی کا سہارا لیتے ہیں؟ یہ سب بیسڈ آن ادھر ہم جب بیس پہ پہنچتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کنڈیشنز کیسی، آئس سافٹ ہے یا آئس برٹل ہے، آئس مت پانی ہے، تو اسی بیس پہ ہم اپنا روٹ سلیکٹ کرتے ہیں اور ہم اپنا اکوپمنٹ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنے آئس سکرو ضرورت ہے، آئس کیرابینر ضرورت ہے، کوئک ڈرا ضرورت ہے، جو اکوپمنٹ ہمیں لگتا ہے اس چیز میں. تو جب آپ کلائمبنگ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے ساتھی بھی ساتھ ہوتے ہیں. کتنی امپورٹنٹ ہے کوآرڈینیشن بٹوین ڈفرنٹ کلائمبرز؟
And how do you take care of your health and other things, food, etc.? क्लाइंबिंग में दोनों सब कोऑर्डिनेशन है. जब तक आप अपने ब्लेयर के साथ कोऑर्डिनेट करोगे तब तक आपको पता ही नहीं कि मैं सेफ हूँ कि नहीं. आपकी सेफ्टी, क्लाइंबर की सेफ्टी एक ब्लेयर के हाथ होती है. तो जब आप उसके साथ कोऑर्डिनेट नहीं करोगे कि मैं सेफ हूँ, तब तक वो पता ही नहीं क्या कर रहा होगा नीचे, और आप खुदा ना खासा फॉल हो सकता है. कई बार ऐसा होता है कि आपने हुक लगा दिया आइस में या रॉक में, लेकिन रोप से आप बंधे हैं बेशक, लेकिन वो हुक जो है निकल जाता है एंड यू आर इन द एयर. अभी तक ऐसा नहीं हुआ है. हाँ, फॉल तो हुए, फॉल गिरे बहुत बार है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि हुक निकला है. हाँ. तो अब चलते हैं हम एक ऐसी मंजिल की तरफ जिस पर जाना सबको पसंद है. बताइए आप कहाँ जा रहे हैं? ये थाजवस में आपका इरादा क्या है, कहाँ पहुंचने का है और कौन सा रूट आपने इख्तियार किया था? ये हम थाजवस वैली में हम गए थे. ये कश्मीर का पहला आइस क्लाइंबिंग रूट है. तो जो कितने लोग थे? हम इसमें 4 लोग थे, 4-5 लोग थे, और क्लाइंब 2 नहीं किया था. किस रूट से आपने वहां जाने का हम सोनमर्ग गए, और फिर जब हम अंदर वैली में गए तो हमें फिर वहां पे वाटरफॉल्स मिले. तो उन वाटरफॉल्स पे हमने पहले देखा कि आइस कहाँ से अच्छी है, तो उधर ही वही हमने चूज किया. मौसम कौन सा था? मौसम ये नवंबर है, विंटर में मोस्टली होता है. जी. और मौसम बहुत अच्छा था, धूप खिली हुई थी. हाँ, धूप. तो मौसम के बारे में पहले से ही आप मालूम करके जाते हाँ हैं? जी, वो पूरा प्लान करते हैं. अगर आपके पास 15 दिन का प्रोग्राम है तो 15 दिन का आप मौसम देख के जाते हैं, और कभी कभार ऐसा भी होता है कि मौसम खराब हो जाता है. तो उस सूरत हाल में आप कैसे मौसम का सामना करते हैं? पहाड़ पे मौसम का कोई भरोसा नहीं है. आप मौसम देख के जाओगे, लेकिन तो भी बारिश खराब हो सकता है. तो हम पहले ही देख के जाते हैं कि ये आइस फॉल कहीं छाँव में है कि धूप में है. अगर धूप, यहाँ से देखना भी कितना डरावना सा लगता है, और आप लटक रहे हैं और इन्हीं औजारों के सहारे आप पर. तो कितनी जरूरत है कॉन्फिडेंस की, कितनी जरूरत है विल पावर की? कॉन्फिडेंस की तो बहुत ज़रूरत है. विल पावर आपको अब वो अंदर से फेयर डेवलप होता है. जो ही आप थोड़ा ज़मीन के ऊपर हाइट गेन करते हो, तो उस फेयर को आपको टालना है, इसको आपको कैसे उसको खत्म करना है, इसमें बहुत वक्त लगता है, बहुत एक्सपीरियंस. डू यू लुक बैक और यू गो स्केलिंग? बहुत बारी मैं नीचे भी आया हूँ वापस डर के बारे में. बहुत बारी इंसान को इससे एक लाइफ लेसन भी मिलता है कि हमेशा जब जितना आप ट्राई करोगे उतना आप सीखोगे लाइफ में बहुत चीज़ें. तो जब आप अल्टीमेटली ऊपर पहुंचते हैं, व्हाट इज द फीलिंग लाइक? क्या लगता है आपने अचीव किया? कितनी सेटिस्फैक्शन होती है, और क्या लगता है आपको, कैफियत कैसी होती है? वो फीलिंग थोड़ा बयान करना मतलब नहीं कर सकता, बिकॉज उसको एक्सपीरियंस करके इंसान को पता चलता है कि वो क्या फील इंसान करता है. जब आप ये आइस को तोड़ते हैं और उसको स्क्रू में फिक्स करना चाहते हैं, वहाँ पे नीचे से देखिए आबशार का जो मंबा है वहाँ आपको नजर आता है. ऐसे में कहीं जो आइस होती है वो ब्रिटल तो नहीं हो जाती है, टूटने का खतरा तो नहीं होता, और ऐसे में आपकी खुदा न खास्ता जिंदगी पर असर पड़ सकता है, आपको चोट लग सकती है. तो ये जो लम्हात हैं, या आप कैसे गुजारते हैं? ये सब बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस आप में डेवलप होंगे. आप अगर बिगिनर है तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा अकेले जाना. आप प्रॉपर कोर्स के जरिए जाइए. ये इंसान को जब जो ही आप जाते हो, एक्सपीरियंस के हिसाब से आप डिसीजन लेते हो कि क्या ये सेफ है कि नहीं. और आइसिकल्स देखिए, छोटे आइसिकल्स भी हैं, बड़े बड़े आइसिकल्स भी हैं, इतने बड़े हैं कि इंसान के जितने हैं. तो आप कैसे भरोसा करते हैं कि आप ये जो आइसिकल्स हैं या आपके जो इक्विपमेंट है, ये आपके स्क्रूज जो हैं, वो बर्दाश्त कर पाएंगे आपका वजन? जो हम स्क्रू करते प्लेस, हमें फील होता है कि ये स्क्रू हॉलो मत है. तो आइस की बहुत सारी फॉर्मेशंस होती है. लाइक ये यहाँ पर हमारे शैंडलियर आइस है, कॉलीफ्लावर आइस यहाँ हम आप कहते स्क्रू हैं. कर रहे हैं? हाँ, ये कॉलीफ्लावर आइस है, तो बहुत रिस्की होता है इसमें क्लाइंब करना. हाँ. इसमें मोस्ट ऑफ टाइम आपको हॉलो स्पेस मिलती है. जी. तो इसका दूसरा आइस होता है पिलर, जो भी आइस का एक सॉलिड पिलर होता है, तो उसमें इंसान स्क्रू अच्छे से प्लेस करता है. लेकिन इसमें इस वाले आइस में स्क्रू प्लेस करना बहुत रिस्की होता है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम ये हॉलो निकलता है. ये जो खेल है आइस स्केलिंग, आइस क्लाइंबिंग, दुनिया में इसकी मकबूलियत क्या है? कौन कौन से टूर्नामेंट्स इसके होते हैं? हमारे यहाँ पे उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, उतने लोगों को पता नहीं है. लेकिन अगर हम यूरोप और अमेरिका में जाएंगे तो वहाँ पे वर्ल्ड कप्स इसके होते हैं. ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग आते हैं आइस क्लाइंबिंग करने. और वहाँ पर आर्टिफिशियल स्नो भी बनाई जाती है, आर्टिफिशियल जो टावर्स भी बनाए जाते हैं स्नो के, ऊंचे ऊंचे, तो वहाँ पर टूर्नामेंट्स होते हैं. हाँ. तो यहाँ पर कितना स्कोप है कि आइस क्लाइंबिंग को हम एक बहुत बड़ा स्पोर्ट बना सकें और इसको आप टूरिज्म के साथ भी जोड़ सकें? बहुत सारा स्कोप है इसमें टूरिज्म के लिहाज से भी. अगर हम आर्टिफिशियल के लिहाज से भी देखी जाए, देखिए वहाँ पे बर्फ टूट रही है, ये स्नो था, ये जो टूट रहा है, तो ये गली में आप लो एंगल टेरेन पर जब जाते हो तो वो बहुत मुश्किल होता है देन वर्टिकल स्टीप आइस. कौन कौन सी पीक्स आपने सर की हैं, कहाँ कहाँ गए हैं कश्मीर में?
میں ہرمکھ گیا ہوں, میں تھاجوس گیا ہوں, میں ٹٹاکوٹی گیا ہوں, میں سن سیٹ گیا ہوں, میں مہادیو گیا ہوں, میں بہت ساری پیکس کلائم کی ہے, بہت سارے ریموٹ ویلیز میں گیا ہوں, بہت سارے گلیشیئرز پہ گیا ہوں. یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ بھی تھاجوس میں ایک سب سے لمبا روٹ کشمیر کا, یہ 120 میٹر کا کلائم, ورٹیکل کلائم ہے. 120 میٹر کا کلائم, کافی اونچا کلائم ہے اور بالکل سٹیپ ہے. بالکل آپ سمجھ لیجئے ایسے. یہ پہلگام میں 45 میٹرز کا کلائم ہے, اینڈ یہ کشمیر کا سب سے ہارڈسٹ روٹ ابھی تک ہے. ہاں ہاں, کئی بار آپ جاتے ہیں, جب آپ کلائمبنگ کرتے ہیں وہاں پہ آپ کو جو آبشار ہوتے ہیں, واٹر فالس ہوتے ہیں, وہ فروزن نظر آتے ہیں, اور فروزن آبشار کو آپ سر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کو آپ سکیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہاں جی, وہی تو آئس کلائمبنگ تو ہمارے پاس دو طرح کی آئس کلائمبنگ ہے, ایک جو پورے سال ہوتی ہے لائک گلیشیئرز پہ جو ہوتی ہے, ایک جو کہ سالہ سال سے ہوتی ہے. ہاں, دوسرا ہے واٹر فال آئس جو خالی ونٹرز میں بنتا ہے, جب ٹیمپریچر فریز ڈراپ ہوتا ہے تو واٹر فال فریز ہوتا ہے, تو وہ ایک فروزن ماسٹر پیس بنتا ہے, تو اس پہ کلائم ہم کرتے ہیں. یہ کون سا واٹر فال ہے؟ یہ پہلگام میں ایک اسے کہتے ہیں ترامگزن واٹر فال, اینڈ یہ ترامگزن, ہاں, اینڈ آفٹر سمجھو آپ 10 کتنا اونچا ہے یہ 45 میٹرز ہے. 45 میٹرز. اینڈ آئی ایم دا پہلا کشمیری جو اس پہ اوپر تک گیا ان دا ہسٹری ابھی تک. بہت اچھی بات, بہت اچھی بات ہے. کیا ہائٹ رہی ہوگی؟ 45 میٹرز آپ نے بتایا. یہ 3000 میٹر. یہ والی کون سی جگہ؟ یہ ہرمکھ ہے, ماؤنٹ ہرمکھ کا. ہرمکھ, ہاں, وچ از ون آف دا ٹالسٹ پیکس. ٹالسٹ پیک اینڈ موسٹ ٹیکنیکل, جہاں سے ہم گئے تھے. اچھا, تو یہ جو مختلف راستے ہوتے ہیں, ٹریلز ہوتے ہیں, فرض کر لیجیے آپ کو راستہ ملتا ہے, دو راستے ہیں ٹریل کے, کون سا انتخاب کرتے ہیں آپ؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم میپ نکالتے ہیں, اگر تھوڑا ہمیں لگتا ہے کہ ڈاؤٹ کہ یہ راستہ کہاں جاتا ہے, ہم میپ نکالتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ ہمارا روٹ میجر روٹ کہاں سے. ہم پروگرام کے آغاز میں بات کر رہے تھے ماؤنٹ ایوریسٹ کی. اب ماؤنٹ ایوریسٹ کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں ان پکچرز کے ذریعے. کبھی آپ نے سوچا کہ آپ بھی ماؤنٹ ایوریسٹ کی طرف جائیں, اور ایڈمنڈ ہلری اور تینزنگ نورگے نے جو 1953 میں کیا تھا مئی میں, وہ آپ بھی کریں؟ اگر ایسا ہے تو آپ اس کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ابھی وہاں بیس کیمپ میں پہلے جانا پڑتا ہے. ابھی اگر آج کی ہم بات کریں جو آج کل ایوریسٹ ہے, تو اس حساب سے تو میں نہیں جانا چاہوں گا. وہ سب وہ ٹورزم بن گیا ہے موسٹلی وہاں پر, وہ کلائمبرز نہیں ہوتے, وہ سب ٹورسٹ ہوتے جو جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ کلائم کرتے ہیں. ریئل ماؤنٹینئرنگ وہ نہیں ہے. آج کل آپ کے یہاں سٹائل میٹر کرتا ہے کہ آپ کیسے پہاڑ پہ چڑھیں. دیکھیے ماؤنٹ ایوریسٹ نظر آتی ہے وہاں پہ, یہ پیک ہے, ایڈمنڈ ہلری اسٹیپ اسے کہتے ہیں. جی جی, ہلری اسٹیپس ان کو کہتے ہیں. تو ایڈمنڈ ہلری, تینزنگ نورگے اور بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں جنہوں نے اس کھیل کو آگے بڑھایا ہے. کوئی ایسا کھلاڑی تو ہوگا جس سے آپ متاثر ہوئے ہوں, جن کو آپ آئیڈلائز کر رہے ہوں؟ بہت سارے ہیں کشمیر میں, مطلب کشمیر کے لوکلز بھی کچھ ہے, لیکن جو انٹرنیشنلی وہ بھی ان میں سے بھی بہت ہے, ان سے بہت مر گئے. لائک ڈیوڈ لاما ایک ہے, اسٹیفن سائگرسٹ ہے. کہاں کے وہ کینیڈا کے تھے. اچھا, اسٹیفن سائگرسٹ سوئٹزرلینڈ کے تھے. ایسے کچھ بہت سارے الپنسٹ ہیں جو جن کو دیکھ کر ہمیں موٹیویشن ملتی ہے. مجھے بتائیے, دیکھیے کشمیر میں ہمارے پاس قدرت کا ایک ایسا خزانہ ہے جس کی نظیر بہت کم جگہ ملتی ہے. یہاں پہ پہاڑ ہیں, اشجار ہیں, دریا ہیں, آبشار ہیں, ہر چیز ہے. اور جہاں پہاڑ ہیں, کوہسار ہیں, وہاں آپ ماؤنٹینئرنگ کر سکتے ہیں. اس کھیل کو پاپولرائز کرنے کے لیے, اس کھیل کو بچوں میں بہت زیادہ ان کو پاپولرائز کرنے کے لیے, ان کو انکریج کرنے کے لیے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسکول لیول پر بھی ماؤنٹینئرنگ ہونی چاہیے؟ کچھ اسکول کرتے ہیں, جیسے بسکو اسکول ہر سال وہ ماؤنٹینئرنگ کرتے ہیں, یہاں پہ مختلف پہاڑوں پہ جاتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہر اسکول میں ایسا ہونا چاہیے؟ ابھی کشمیر میں جتنے بھی پریزنٹ ماؤنٹینئرز ہیں وہ سب بسکو کے, ان کا بیک گراؤنڈ بسکو ہے, بیکاز ان کو بچپن سے ہی ایک آئیڈیا جاتا ہے. آپ بھی بسکو کے پڑھے؟ میں نہیں بسکو کا ہوں, بٹ اچھا, زیادہ تر میکسیمم لوگ. لیکن ہمیں یہ بہت ضروری ہے, اگر آپ کو ایک جنریشن پیدا کرنی ہے جن کو ان پہاڑوں میں ایک ٹورزم کے ذریعے بھی, آپ سسٹینیبل اکانومی کے ذریعے بھی آپ دیکھنا چاہو گے. اب دیکھیں نا, نیپال کی جو جی ڈی پی ہے اس کا بہت زیادہ انحصار ہے وہاں ماؤنٹینئرنگ پہ. بہت سارے لوگ دنیا بھر سے آتے ہیں, ہزاروں کی تعداد میں ہر سال ایوریسٹ کو اسکیل کرنے کے لیے. تو اس کو آپ ٹورزم کے ساتھ بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں, اس کو ایک سپورٹ کے طور پر بھی آپ بہت زیادہ آگے بڑھا سکتے ہیں. اور اس سے جو ہے نوجوان کھلاڑی جو ہے صحت مند بنے گا, قدرت کے قریب جائے گا, تازہ ہوا میں جائے گا, قدرتی ماحول میں جائے گا, تو اس کے 14 طبق روشن ہو جائیں گے وہاں. بے شک, وہ تو صحیح ہے. ایک میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر اسکول لیول سے ڈیولپ کیا جائے نا, ایک بچے میں ایک آؤٹ ڈور, ضروری نہیں ہے ماؤنٹینئرنگ کرنی ہو, ہائکنگ بھی اگر ایک بچوں میں اگر ہم اسکول لیول سے ہی پیدا کریں تو وہ ایک بہت افیکٹو آگے, مطلب لائف میں بھی بہت سارا. آگے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ میں ماؤنٹین گائیڈنگ سروسز چلاتا ہوں کشمیر میں.
تو میں وہی کام کرتا ہوں, میرا بزنس بھی وہی ہے, اسی کے ساتھ ریلیٹڈ. بہت خوش قسمت وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے اسپورٹ کو اپنا پروفیشن بنا پاتے ہیں, تو یو آر ون آف دا ویری لکی پرسن. تو آپ کیا سمجھتے ہیں نوجوانوں کو کیا کرنا چاہیے اس حوالے سے, جن کو شوق ہو ماؤنٹینئرنگ کا, ان کے لیے آپ کا کوئی پیغام ایسا ہے جو آپ ان کو دینا چاہتے ہیں؟ اگر یہاں پہ آپ کو اس بزنس میں آنا ہے یا اس پروفیشن میں آنا ہے, آپ کو پہلے ماؤنٹینئرنگ کے کورس کرنے پڑتے ہیں, جو بیسک کورس, ایڈوانس کورس, انٹرمیڈیٹ, پھر ایڈوانس کورس. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو فرسٹ ایڈ کا کورس بھی کرنا پڑتا ہے, تاکہ آپ کو پہاڑوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کا اینکل ٹوٹ سکتا ہے, آپ کو چوٹ بھی لگ سکتی ہے, آپ کو تیار ہونا چاہیے, مطلب کچھ نہ کچھ غلط تو ہوگا. تو آپ کو ہمیشہ کسی ایڈورسٹی کے مطلب انٹورڈ انسیڈنٹ کے لیے تیار رہنا ہے. آپ کو آنا چاہیے اگر کسی کا شولڈر ٹوٹ گیا تو میں اس کو کیسے زمین پہ واپس بیس پہ لاؤں. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک ماؤنٹین سینس ڈیولپ کرنا ہے. یہ نہیں کہ میں کل ہی مطلب ایک دن ہائیک کیا, دوسرے دن میں گروپس لوں گا یا گائیڈنگ کروں گا, اس میں بہت ٹائم لگتا ہے. جب آپ جاتے ہیں کھانے پینے کا کیا انتظام ہوتا ہے؟ دیکھیے آپ 15 دن کے لیے نکل گئے ہائیکنگ کے لیے, کلائمبنگ کے لیے, اور وہاں پر تو کھانا پینا ملے گا نہیں, تو کیسے آپ اتنا کیری کرتے ہیں؟ پانی بھی کیری کرتے ہیں, آپ کے ساتھ جو باقی سامان ہوتا ہے, اکوپمنٹ ہوتا ہے اس کھیل کا, کیسے آپ مینیج کر پاتے ہیں؟ بہت ہیوی بیک پیک ہوتا ہے, اس کے لیے ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. لیکن جو فوڈ ہم لیتے ہیں وہ موسٹلی ڈیہائیڈریٹڈ فوڈز ہوتے ہیں. رائس ہوتا ہے, اونین ہوتا ہے, جو ہم ڈیہائیڈریٹ کر کے لیتے ہیں, جس میں خالی پھر پانی آپ کو ایڈ کرنا ہے. اور سارے نوڈلز ہوتے ہیں, پاستا ہوتا ہے, اور بھی بسکٹ وغیرہ جو چیزیں ہوتی ہیں جو لائٹ انسان کو, جن کا وزن بہت کم ہوتا ہے. گرم کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ ہمارے پاس ایک چھوٹا سا پروپین سٹوو آتا ہے, اچھا, بالکل چھوٹا سا, بہت چھوٹا, جو ایکسپیڈیشن میں بہت کام آتا ہے, اور اس کے ساتھ ایک گیس آتا ہے, تو وہ ہمارے بیگ میں فٹ ہو کر ہم اس کو کیری کرتے ہیں. اسی پہ آپ کھانا وغیرہ گرم کرتے ہیں؟ اسی پہ سب ہم ڈیپینڈ. ہاں. اور خدا نخواستہ اگر کسی کو زیادہ چوٹ لگ گئی, اس کو ریسکیو کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ ہم اگر پہلے تو ہم ہی سارا ڈیپینڈ ہوتے ہیں, وہ ہم پہ اگر ٹیم میں سے کسی ایک کو لگتی ہے تو وہ ہماری رسپانسبلٹی اس کو سیف نیچے بیس تک پہنچائے. بیس کے بعد ہم کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں ریسکیو. اگر ہمارے پاس نیٹ ورک ہوا تو ہم نیچے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ورنہ اگر نہیں ہوا, اگر ہم کسی ریموٹ میں ہوتے ہیں تو ہم خود ہی اس کو آرام سے نیچے ہاسپٹل, نیئر ہاسپٹل میں. جو ماؤنٹینئرنگ کا سامان ہے, اکوپمنٹ ہے, بہت مہنگا ہے, بہت زیادہ, آپ افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پہ ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم یہ چیزیں مہیا کرتا ہے, کچھ اور ادارے بھی ہیں وہ یہ چیزیں مہیا کرتے ہیں, ٹینٹس وغیرہ ہیں, باقی اکوپمنٹ ہے. تو اگر کوئی دلچسپی لینا چاہے یا اس کو شوق ہو تو کہاں جائے, کیسے شروعات کرے؟ ٹورزم تو خالی ٹینٹس پرووائڈ کرتے ہیں, اور یہاں پر پرائیویٹ کچھ ہے, ایک دو میرے دوست ہیں جو آپ رینٹل ٹیکنیکل آئس کلائمبنگ گیئر یا ماؤنٹینئرنگ گیئر انسان کو جو جوہر انسٹیٹیوٹ آف ماؤنٹینئرنگ ہے, وہ تو گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ ہے, وہ ایسے رینٹ پہ نہیں دیتے ہیں. اگر آپ کسی کو رینٹ پہ اکوپمنٹ چاہیے تو کشمیر میں بہت سارے پرائیویٹ ہیں جو انہوں نے دیکھا کہ اسپورٹ یہاں پہ بڑھ رہا ہے, تو اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے اب رینٹل سروس اسٹارٹ کی ہے. چلیے ذیشان مشتاق, آپ نے اس کھیل کے بارے میں ہمیں جانکاری دی, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو دوستو, ذیشان مشتاق جو بات کر رہے تھے ماؤنٹینئرنگ کے بارے میں, خاص طور پہ آئس کلائمبنگ کے بارے میں انہوں نے بات بتائی, اور یہ بہت ہی دلچسپ کھیل ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, انجوائے کیا ہوگا. اور اب پروگرام کے آخری حصے کے لیے چلتے ہیں عمران کل کے پاس. ناظرین, اس پروگرام کا ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہوگا آج رات 11 بجے ڈی ڈی کشیر چینل پر, اور اس کے علاوہ آپ سے ذرا دیر بعد یوٹیوب کی, جو ہماری ڈی ڈی کشیر کی یوٹیوب چینل ہے, وہاں پر بھی اس کی لنک آئے گی. اور پوری ٹیم کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. آئی پی ایل میں سن رائزرز حیدرآباد اور گجرات ٹائٹنز کا میچ آج شام انجوائے کیجیے. خدا حافظ.